आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ वो एक ऐसा अमल है, दिसंबर खत्म होने से पहले अगर आप किसी भी दिन 11 मरतबा ये वजीफा कर लेते हैं तो जनवरी शुरू होते ही अल्लाह करीम आपके घर में इतनी ज्यादा नेमतें और अल्लाह ताला इतनी ज्यादा आपके घर में रिस्क वगैरह की बारिश कर देते हैं। आप जो अल्लाह से मांगते हैं अल्लाह ताला आपको वो अता फरमाते हैं। ये वो अमल है, इंशाअल्लाह ताला आप अल्लाह ताला से जो मांगना चाहते हैं अल्लाह ताला वो आपको अता फरमाते हैं। वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा, इंशाअल्लाह ताला आप मुकम्मल तौर पर इससे मुस्तफीद होंगे। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं, सूरह कहफ की आयत नंबर 45 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और इनको बता दें कि दुनिया की जिंदगी की मिसाल ऐसी है जैसे हमने उतारा पानी आसमान से। यानी अल्लाह ताला कुरान करीम में जो दुनिया की जिंदगी है उसको पानी की मिसाल देकर इंसान को समझाना चाहते हैं। दुनिया और पानी में आपको कई चीजें मुश्तरका नजर आएंगी। अल्लाह ताला ने क्योंकि मिसाल दी है, जब अल्लाह करीम ने मिसाल दी है तो फिर आपको इसको समझने के लिए आपको बहुत सारी चीजें इसमें मुश्तरका नजर आएंगी। आपको गौर और फिक्र करने में इंशाअल्लाह ताला आसानी होगी, क्योंकि हर जो नया आने वाला साल है वो गुजरते हुए साल के लिए जो है वो एक हमारे लिए एक अलार्म है कि ये साल गुजर गया है तो अब अगला आने वाला साल हमारे लिए एक नया मौका है। तो हम उस मौका को जाया मत करें, हम उस मौका को अपने लिए अच्छा बनाएं, अल्लाह करीम के लिए जो है वो ज्यादा से ज्यादा अमल करें। अब पानी की सिफ्त ये है कि वो एक जगह पर कभी भी नहीं ठहरता है, जहाँ इसे बहने का मौका मिलता है वो बह निकलता है। जिस तरह पानी एक जगह पर कभी नहीं ठहरता, इसी तरह दुनिया भी एक जगह नहीं ठहरती। जहाँ मौका मिलता है दुनिया हाथ से निकल जाती है। हर गुजरता हुआ, जैसे अभी मुझे बात करते हुए जितना वक्त हुआ है, इतने वक्त में कितना ही वक्त दुनिया हाथ से आपके निकल गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया जो है वो जा रही है और आखिरत जो है वो आ रही है। तो आने वाले के लिए इंसान जो है वो एहतमाम करता है, जाने वाले के लिए तो उसको पता है ये तो जा रहा है। तो इसी तरह से आपको आने वाली यानी आखिरत के लिए एहतमाम करना चाहिए। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है वो एक इंसान के लिए, हम तमाम उम्मत मुसलिमा के लिए पैगाम है। जो बंदा ये समझता है कि मेरे पास दुनिया है, के पास दुनिया रोजाना खिसक रही होती है, याद रखें आहिस्ता आहिस्ता आपके हाथों से रेत की माने जो है वो दुनिया फिसल रही है। किसी के पास से 50 साल में खिसकती है, किसी के पास से 70 साल में आहिस्ता आहिस्ता आपके हाथ से निकल रही है, किसी के पास 100 साल में, मगर बंदे को पता नहीं चलता है। हर बंदे के पास जाती है मगर ये किसी के पास ठहरती नहीं है। ये जिंदगी, ये दुनिया हर एक के पास आती है और खिसकती है, निकल जाती है। आप जितनी भी आपका अब तक आपकी जितनी उम्र है, आपका जितना वक्त गुजर चुका है, जो मेरे सुनने वाले हैं उनके जितनी भी वक्त है, जो उनका उम्र गुजर चुकी है, आप उनसे पूछे उनको पता भी नहीं होगा कि मेरा वक्त जो है वो किस तरह से गुजरा है और किस तरह से मैं इस वक्त को मैंने गुजार दिया है। इसीलिए जो भी अल्लाह ताला के नजदीक हैं, जो अल्लाह के बंदे हैं, वो दुनिया की तरफ मोहब्बत की निगाह से नहीं देखते, बल्कि इनकी नजर जो है, इनकी जो मतलूब है वो हकीकी अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात होती है। तो अल्लाह ताला की तरफ ही उनकी तवज्जो होती है, वो आखिरत की लज्जतों के ख्वाहिशमंद होते हैं। बल्कि जब इनको दुनिया की लज्जतें मिलती है तो इस बात पर घबराते हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि नेक अमाल का अजर जो है वो आखिरत की बजाय हमें दुनिया में ही ना दे दिया जाए। तो ये वो लोग हैं। दूसरी सिफ्त जो पानी के अंदर अल्लाह ताला ने जो फरमाई वो ये है कि पानी दाखिल होता है वो तर हुए बगैर नहीं रहता है। इसी तरह दुनिया भी ऐसी ही है कि जो आदमी भी इसमें घुसेगा वो मुतासिर हुए बगैर नहीं रह सकता, यानी जो पानी में खड़ा होता है वो भीग जाता है। इसी तरह जो दुनिया में दाखिल होना चाहता है तो वो इसके असर से जो है वो जरूर उसका असर पहुंचता है। तीसरी सिफ्त यह है कि जब पानी हस्बे जरूरत यानी जरूरत के मुताबिक हो तो फायदा देता है, तो जब जरूरत से बढ़ जाता है तो नुकसानदेह होता है।
یعنی آپ کو پیاس لگ رہی ہے، آپ ایک حد تک اس کو پیتے ہیں لیکن آپ زیادہ نہیں پی سکتے ہیں، آپ کو ایک وقت پر آ کر آپ نہیں پی سکتے، گھونٹ بھی آپ کا جو ہے وہ آپ کے حلق سے نہیں اترتا ہے۔ اسی طرح سے کشتی ہے، وہ پانی میں چلتی ہے، جب تک وہ پانی میں چل رہی ہے تب تک ٹھیک ہے، لیکن جب پانی اس کے اندر آتا ہے تو وہ کشتی ڈوب جاتی ہے۔ اسی طرح سے دنیا بھی ہے، اگر ضرورتوں کے مطابق بندے کے لیے وہ فائدے مند ہوتی ہے، اسی طرح جب دنیا ضرورت کے مطابق ہو تو بندے کے لیے فائدے مند ہوتی ہے، اور جب ضرورت سے بڑھ جائے تو پھر یہ نقصان پہنچانا شروع کر دیتی ہے۔ پانی کا اگر سیلاب آ جاتا ہے تو بند بھی توڑ دیتا ہے کیونکہ وہ ضرورت سے زیادہ ہوتا ہے۔ اسی طرح سے جن لوگوں کے پاس بھی ضرورت سے زیادہ مال ہوتا ہے وہ عیاشیاں کرتے ہیں، شریعت کی حدود کو توڑ دیتے ہیں، اور جو لوگ اپنے اندر ایک لگام لگا کر رکھتے ہیں اور اپنے آپ کو سمجھاتے ہیں کہ یہ جو پیسہ ہے یہ اللہ کا دیا ہوا ہے اور اس کو فضول میں نہیں اڑاؤں گا، پھر وہ اللہ تعالیٰ کے جو طریقے ہیں ان پر چلنے کی کوشش کرتا ہے اور وہ کبھی بھی گمراہ نہیں ہوتا ہے۔ تو ہر نیا سال آپ کے جو گزرنے والے سال سے بہتر ہونا چاہیے، اور اس میں آپ کو یہ کوشش کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی کوئی بھی احکامات ہیں ان پر میں زیادہ سے زیادہ چلنے کی کوشش کروں گا اور اس پر انشاءاللہ تعالیٰ عمل بھی کروں گا۔ تو انشاءاللہ آپ نے یہ بھی کوشش کرنی ہے، اور اس کے بعد جو آج کا عمل ہے جو آپ نے دسمبر میں اس کے ختم ہونے سے پہلے پہلے اگر آپ کر لیتے ہیں تو جنوری میں اللہ کریم آپ پر مہربان ہوتے ہیں۔ تو وہ یہی عمل ہے کہ جیسے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، یعنی جو میری نعمتوں کا شکر ادا کرے گا تو میں اس کو اس پر نعمتوں کو بڑھا دوں گا۔ تو اب نعمتوں کا شکر کیسے ادا ہو؟ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اب اللہ تعالیٰ سے اس کا سوال کیا کہ یا اللہ، یا رب العزت، کیف اشکرو کا، کہ میں آپ کا شکر کیسے ادا کروں، کیونکہ آپ کی ایک نعمت ایسی کہ ساری زندگی میں عبادت میں لگا رہوں تو میں صرف ایک نعمت کا بھی شکر ادا نہیں کر سکتا، آپ کی تو بے پناہ نعمتیں ہیں، میں ان سب نعمتوں کا شکر کیسے ادا کروں؟ جب انہوں نے یہ کہا تو اللہ تعالیٰ نے اسی وقت ان پر وحی نازل فرمائی اور فرمایا اے موسیٰ، اگر آپ کے دل میں یہ بات ہے کہ آپ ساری زندگی شکر ادا کریں تو بھی شکر ادا نہیں کر سکتے تو سن لیں، الانا شکرتنی، آپ نے میرا شکر کرنے کا حق ادا کر دیا۔ یعنی کہ جو بھی انسان ہے، آپ کے دل میں یہ سوال ہے کہ میرے پاک پروردگار یہ آنے والا سال میرے لیے نعمتوں والا ہو، جو آپ نے مجھ پر نعمتیں جو ہے وہ دی ہیں، یا اللہ پاک اس کو اور سے بڑھا دیں، میں آپ کا شکر ادا کرتا ہوں، تو آپ یقین نہیں کریں گے کہ آپ کا وہ جو رزق ہے وہ اللہ تعالیٰ پہنچا دیتے ہیں، آپ کے بہت سارے جو گلے شکوے انشاءاللہ دور فرماتے ہیں اور آپ پر آپ کے رزق کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ وافر فرما دیتے ہیں۔ تو آپ نے جب یہ دسمبر ختم ہونے سے پہلے جو بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے رکھا ہوا ہے، مال اسباب جو بھی ہے، تو اللہ رب العزت کے فرمان کے مطابق لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، تو میرا شکر ادا کرو گے تو میں اپنی نعمتیں بالضرور تم پر زیادہ کر دوں گا۔ شکر جو ہے وہ ایسا عمل ہے جس سے نعمتیں بڑھتی ہی چلی جاتی ہیں، تو یہی وجہ ہے ہمیشہ مانگنے والوں کو اپنے مانگنے میں کمی کا شکوہ رہا ہے، جبکہ دینے والے کے خزانے جو ہے وہ بہت زیادہ ہے اور مانگنے والے کا دامن جو ہے وہ چھوٹا پڑ جاتا ہے اور جلدی بھر جاتا ہے۔ تو آپ نے ضرور اس عمل کو کرنا ہے کہ جنوری آنے سے پہلے پہلے آپ اپنی نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کریں۔ 11 مرتبہ آپ پڑھیں الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، 11 مرتبہ آپ یہ پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے پاس ہر وہ نعمت جو آپ اللہ سے چاہتے ہیں وہ جنوری میں اللہ کریم آپ کو عطا فرمائیں گے۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔